थी, तो वो वीडियो कौन बना रहा था? आप खुद वो बना मैं रही खुद बना रही थी। एक्चुअली मैं एक्साइटेड थी, वो मेरी गलती है, मैं सबसे माफ़ी मांगती हूँ। मैं एक्साइटेड थी, लेकिन वो एक ऐसा मुकाम था जिसको मैं कैप्चर करना चाहती थी हमेशा हमेशा के लिए। तो वो मैंने वीडियो अपने लिए बनाई, और मेरी नीस हैं, तो मेरी नीस अक्सा शाइस्ता सब मुझसे पूछ रहे थे, और अगर किसी को वो बुरा लगा हो, किसी को भी वो एक्साइटमेंट में, तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ। और मैं बहुत सारे ऐसे लोग हैं मेरी ज़िंदगी में, 90% ऐसे लोग हैं जो सामने सिर्फ एक तस्वीर बनाने के लिए साथ थे, और लेकिन उन्होंने काम कुछ नहीं किया। वो आगे चल जो तस्वीर के रिश्ते होते हैं, जो तस्वीर के रिश्ते होते हैं, वो जाली रिश्ते होते हैं, और वो अपनी चालाकियों से, और उन्होंने काम नहीं किया। उन्होंने सिर्फ आपको, आपका नाम एक्सप्लॉइट किया, आपको यूज़ किया। मीरा जी, क्या कहना चाहेंगे आज के अवार्ड शो के बारे में? क्या कहना चाहेंगे आज के अवार्ड शो के हवाले से? वालिदा को भी मिला, भी आपको भी लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है आपकी शोबिज़ इंडस्ट्री में। मुझे सबसे ज़्यादा अपने अम्मी को जो अवार्ड मिला, सईदा शफ़क़त ज़हरा बुखारी और सैयद मोहम्मद सरवर साहब, जो मेरे वालिदैन के अवार्ड्स हैं, मुझे उनकी खुशी है कि उनको एप्रिसिएशन अवार्ड्स मिले हैं, क्योंकि उनका फ़िल्म इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है, और एक ऐसा कंट्रीब्यूशन जो लोगों के सामने नहीं था, आवाम के सामने नहीं था। उन्होंने हमेशा बिहाइंड द स्क्रीन, बिहाइंड द स्टेज, बिहाइंड द कैमरा इंडस्ट्री को सपोर्ट किया, और इंडस्ट्री को आगे बढ़ाया। बहुत सारी फ़िल्में उन्होंने प्रोड्यूस की, उनको इन्वेस्टमेंट में वो इन्वॉल्व थे, और फाइनेंशियल स्टेटस को संभाला। बंद कर दें, बस कर दें। तो बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल मामलात को संभाला। मेरे साथ मेरे साथ फ़िल्म इंडस्ट्री के साथ बहुत अच्छे तरीके से उन्होंने मैनेजमेंट को संभाला, और फाइनेंसेस में, और बहुत ज़्यादा उनका कंट्रीब्यूशन रहा वालिदैन का। और उनका काम सबके सामने नहीं था, लेकिन मैं चाहती हूँ कि लोगों को पता चलना चाहिए। और उन्होंने इंडस्ट्री में बहुत सारी फ़िल्में प्रोड्यूस करवाईं, इन्वेस्टमेंट के हवाले से उन्होंने प्रोड्यूस की, और उनको बहुत सारी फ़िल्मों को में क्रेडिट भी नहीं मिला अनफॉर्चुनेटली, और वो हमेशा पीछे रहकर उन्होंने काम किया। तो मैं समझती हूँ कि जो पीछे वाले लोग हैं, जो अपने आप को जो तस्वीर के रिश्ते होते हैं, जो तस्वीर के रिश्ते होते हैं, वो जाली रिश्ते होते हैं। आकर लोग तस्वीर बनाते हैं और अपना क्रेडिट लेते हैं, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं किया होता। और मैं बहुत सारे ऐसे लोग हैं मेरी ज़िंदगी में, 90% ऐसे लोग हैं जो सामने सिर्फ एक तस्वीर बनाने के लिए साथ थे, और लेकिन उन्होंने काम कुछ नहीं किया। वो आगे चलेगा। और वो अपनी चालाकियों से, और उन्होंने काम नहीं किया। उन्होंने सिर्फ आपको, आपका नाम एक्सप्लॉइट किया, आपको यूज़ किया, लेकिन उन्होंने काम नहीं किया। काम करने का मकसद ये होता है कि पूरे प्रोजेक्ट के साथ खड़े रहना, लालच के बग़ैर, लालच किए बग़ैर कि हमें क्या मिलेगा। तो ये उन लोगों में से हैं जिन्होंने कभी लालच नहीं किया, और जिन्होंने मोहब्बत और अपनी इंसानियत और 24/7 काम किया। मीरा को उन लोगों पर अफसोस होता है जिन्होंने मीरा का नाम तो इस्तेमाल किया, लेकिन साथ मैं रेडी हूँ, ले लें परफॉर्म। जी मीरा जी, उन लोगों पर अफसोस होता है या दुख होता है कि जिनको आपने अपना समझा, लेकिन वो अपने नहीं बने और उन्होंने सिर्फ इस्तेमाल किया? नहीं, देखिए, मेरे कहने का मकसद ये है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो पीछे हैं, और वो सामने नहीं हैं, लेकिन असल वही लोग हैं जो पीछे हैं। वो आपके साथ भी हो सकते हैं, मेरे साथ भी हो सकते हैं, सैयद नूर साहब के साथ भी हो सकते हैं, जो असल में जो काम करते हैं। अच्छा मीरा जी, आप हाल ही में उम्रा करके आई हैं, तो क्या देखा अल्लाह के खैर मदीना शरीफ में आपने?
میں نے اللہ تعالیٰ سے بہت دعائیں کی ہیں، اسپیشلی اپنے لیے بہت دعا کی ہے میں نے، اور میں نے سب کے لیے دعا کی ہے. اور میں نے جو میں بالکل بدل چکی ہوں. میں وہ والی میرا نہیں ہوں. عمرے کے بعد میں کافی مجھے اللہ تعالیٰ سے مجھے میری زندگی میں تبدیلی آئی ہے، اور میں ان خوش قسمت لوگوں میں سے ہوں میں جن کو میں خوش نصیب ہوں کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر بلایا. میں خوش نصیب ہوں کہ میں عاشق رسول ہوں، اور مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ان خوش نصیب لوگوں میں سے ایک ہوں کہ میں خانہ کعبہ مجھے دیکھنے کا موقع ملا، اور اللہ تعالیٰ نے مجھے اپنے پاس بلایا، اور میں اللہ تعالیٰ کی مہمان تھی، میں رسول پاک کی مہمان تھی وہاں پر. تو میں اپنے آپ کو بہت خوش نصیب سمجھتی ہوں، اور میں سمجھتی ہوں کہ میں اللہ تعالیٰ مجھ پر بہت مہربان ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر وقت میرے ساتھ ہیں. کیا میاں جی کیا تبدیلی زندگی میں دیکھی ہے عمرے کے بعد آپ؟ بس ہر وقت اب اللہ تعالیٰ میرے ساتھ رہتے ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ ہر وقت وہ میرے ساتھ ہیں، اللہ کی ذات، اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہر وقت وہ میرے ساتھ ہیں. تو آپ کے شعبے سے کنارہ کشی کرنے لگی، تبدیلی آئی ہے زندگی میں؟ بس میں نے ایسا کچھ نہیں کہا، میں بھی بہت زیادہ ایسا میں نے کچھ نہیں کہا. اچھا، شوبز میں آپ رہیں گے؟ میں نے ایسا کچھ نہیں کہا. میں نے کہا کہ مجھے آپ نے تبدیلی کی بات کی تو مجھے اللہ سے محبت ہے. ٹھیک ہے. اچھا میرا جی، آپ وہاں مسجد نبوی میں بھی نوافل ادا کرتی رہی، تو معذرت اگر آپ کو برا لگے تو آپ سوال سکپ کر جائیے گا. آپ کی ویڈیو دوران نفل ادا کرتے ہوئے وہ سجدے میں بھی بن رہی جی تھی، بالکل. تو لوگوں نے اس پہ بڑی تنقید کی تھی. تو وہ ویڈیو کون بنا رہا تھا؟ آپ خود وہ بنا میں رہی تھی؟ خود بنا رہی تھی. ایکچولی میں ایکسائٹیڈ تھی، وہ میری غلطی ہے، میں سب سے معافی مانگتی ہوں. میں ایکسائٹیڈ تھی کیونکہ ہم لوگ شو بزنس سے ہم لوگ جب بھی کوئی اچھی جگہ دیکھتے ہیں تو ہم اپنی ویڈیو بناتے ہیں، تصویر بناتے ہیں. لیکن وہ ایک ایسا مقام تھا جس کو میں کیپچر کرنا چاہتی تھی ہمیشہ کے لیے، کہ میری اتنی حیثیت نہیں، میری اتنی اوقات نہیں کہ میں مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہی ہوں، اور میرے لیے وہ عظیم وقت تھا کہ میرے لیے میں خود حیران تھی، اور میں بتانا چاہتی تھی کہ میں تو وہ میں نے ویڈیو اپنے لیے بنائی. اور میری نیس ہیں، تو میری نیس اقصیٰ شائستہ سب مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آپ مسجد نبوی میں ہیں؟ تو میں نے کہا کہ جی ہاں، میں یہاں نماز پڑھ رہی ہوں. تو میں نے وہ ویڈیو بنائی، اور وہ صرف میں نے ایکسائٹمنٹ میں وہ ویڈیو بنائی بس. تھینک یو سو مچ. اور اگر کسی کو وہ برا لگا ہو، کسی کو بھی وہ ایکسائٹمنٹ میں، تو میں اس کے لیے معافی چاہتی ہوں. ہمایوں سعید کے ساتھ آپ ایک پروجیکٹ کرنا چاہ رہی ہیں، اس کی تفصیلات بتائیں گی؟ میم پلیز ون سیلفی پلیز. جی انشاءاللہ. ہمایوں سعید کے ساتھ جو پروجیکٹ کرنے جا رہی ہیں، آپ مجھے کسی ٹیلی ویژن انٹرویوز میں بلائیں، اور پھر ہم ڈیٹیل میں باتیں کریں گے. ایکسکیوز می میم، میں دیکھیں آپ گانا شروع ہو گیا. جی میں ریڈی ہوں. پرفارمنس ابھی آپ کی؟ جی میری پرفارمنس ہے، میں ٹریبیوٹ پہ ہیں. اچھا چلے جا دیکھو نا، ادھر سے کرو. بہت خوشی ہوئی آپ سے کافی عرصے سے. ابھی اسٹارٹ کرو. دیکھیں میڈم.